अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामुन अलैका या सय्यिदल मुरसलीन अम्मा बाद। सामीन व नाज़रीन, आज मुहर्रम की शुरुआत हो चुकी है। माह मुहर्रम से इस्लामी नया साल शुरू हो चुका है। अल्लाह ताला इस नए साल की खैर व बरकत से हम सबको मुस्तफ़ीद फरमाए। हज़रात, जैसा कि मैं आप लोगों को बताता रहता हूँ कि यकुम-ता 10 मुहर्रम महफिल ज़िक्र हुसैन और शुहदाए करबला का इनेकाद मस्जिद फैज़ान मुस्तफ़ा ज़ोहराबाग अलीगढ़ में बाद नमाज असर ता मगरिब होता है। और अल्हम्दुलिल्लाह इसकी बुनियाद कई साल पहले सन 2010 में मैंने ही डाली थी और जिसकी भरपूर मावनत वहाँ के मुहतमीम व सरपरस्त हज़रत अल्लामा मौलाना सैयद जमाल अहमद साहब अशरफी इसकी सरपरस्ती फरमाते आ रहे हैं। मैंने कल शुहदाए करबला और ज़िक्र करबला के हवाले से तमहीदी गुफ्तगू करते हुए हज़रत इमाम हुसैन और वाक़े करबला से पहले हिजरत मदीना के ताल्लुक से इसका पस मंज़र बयान किया था। हमारे बहुत सारे अहबाब और दोस्तों ने मुझसे गुजारिश की कि डॉक्टर साहब बराए मेहरबानी इस क्लिप को आम करें। इसलिए आज मैं वाक़े करबला के पस मंज़र के हवाले से आपके सामने कुछ अपनी मारूज़ात पेश करूंगा जो तारीख़ी हक़ाइक़ से पुर होंगी और मैं चाहता हूं कि इसकी तारीख़ी हक़ाइक़ वाक़े करबला के मुतल्लिक़ जाने कि हज़रत इमाम हुसैन ने जब सब लोग उस ज़माने में तशरीफ़ ला रहे थे मक्का की जानिब, तो 28 रजब सन 60 हिजरी 680 ईस्वी में आप क्यों मदीना से हिजरत फरमा रहे थे अपने मुख्तसर कुंबे के साथ, इसकी वजूहात क्या थी और इसकी ज़रूरत क्यों आन पड़ी, इस हवाले से मैं आपके सामने गुफ्तगू करना चाहता हूँ और कुछ हक़ाइक़ आपके सामने रखना चाहता हूँ। आप जानते हैं कि नबी करीम सरवरे कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश के ताल्लुक से अक्सर मौरख़ीन बयान करते हैं कि आप अप्रैल 570 में पैदा हुए, जो वाक़े आमुल फील के 1 साल बाद का वाक़या है। कुछ लोग 571 भी मानते हैं। नबी करीम सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से गुफ्तगू मैं इसलिए कर रहा हूँ
कि वाक़े करबला के पस मंज़र को समझने में आपके सामने एक वाज़ेह नक्श उभर आए और आपको आसानी हो। नबी करीम सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश और आपके कारनामे, आपकी सीरत और आपके सवाने का तफसील से बयान करना यहाँ मकसूद नहीं है। बताना यह है कि नबी करीम का घराना जो कुरैश का घराना है और कुरैश से ऊपर के जो सिलसिले हैं आपके हसब व नसब का, उसका मुताला करें तो आपको मालूम होगा कि कुरैश की कई शाखें हैं और इस शाख में बनु हाशिम और बनु उमैया ये दो खानदान भी आते हैं। इसके अलावा और भी खानदान हैं। बताना मकसूद ये है कि बनु हाशिम और बनु उमैया का शुरू से ही कई मामलात में शदीद इख्तलाफात चल रहे थे और अल्लाह ने जो हज़रत नबी करीम की नसब की जो शाख है, कबीला है बनु हाशिम को अरबों में और अरबों के अलावा दिगर लोगों में उनकी बड़ी इज्जत और शोहरत दी थी और खाने काबा की तौलियत भी इन्हीं लोगों के ज़िम्मे थी। ज़ायरीन की मेहमान नवाजी और ज़ायरीन के ठहरने, उनके रख रखाव का ये लोग ख्याल करते थे और लोग इन्हें बड़ी इज्जत और एहतराम के साथ देखते थे। बनु उमैया बनु हाशिम की इस इज्जत को कबूल नहीं कर पाते थे और यही वजह है कि नबी करीम ने जब दावे नबूवत किया या अपनी नबूवत का ऐलान किया तो सबसे ज़्यादा मुखालफत बनु उमैया के लोगों ने की, इस ख़ानदान के लोगों ने की। बनु हाशिम के लोगों ने उस शिद्दत और उतनी ज़्यादा मुखालफत रसूलुल्लाह की नहीं की जितनी की मुखालफत बनु उमैया के लोगों ने की। तारीख़ शाहिद है और आप तारीख़ का मुताला करें। तारीख़ आपको बताती है कि किस किस तरह से आपके दावत व तबलीग में रखना डालने में और परेशान करने में, आपके ख़िलाफ़ साजिश और प्रोपगंडा करने में बनु उमैया का किरदार है, वो अदर मिन अश-शम्स है। दोस्तों, नबी करीम ने 40 साल की उम्र में जब ऐलान नबूवत किया तो आप रमज़ान में 21 रमज़ान में आपकी ऐलान नबूवत है और उसके बाद मक्की दौर का आगाज़ होता है जो 10 साल पर मुश्तमिल है और 13 साल पर मुश्तमिल है और 610 ता 623 या बाद लोगों के नज़दीक 609 ता 622। उसके बाद आप मक्की ज़िंदगी में जो दावत व तबलीग का फरीज़ा अंजाम देते हैं, लोगों तक इस्लाम पहुंचाते हैं, अल्लाह का पैगाम पहुंचाते हैं, तौहीद की दावत देते हैं, अपने रिसालत की दावत देते हैं। क़यामत, अच्छी बुरी तकदीर, मरने के बाद उठाया जाना है, हश्र व नश्र, अज़ाब क़ब्र, ये सारी चीज़ों से लोगों को आगाह करते हैं और एक खुदा वाहिद की जानिब आप बुलाते हैं, तौहीद की तरफ आप दावत देते हैं, शिर्क से आप रोकते हैं और इसके बाद आपको किस तरह की मुखालफत और ख़ास करके बनु उमैया के लोगों ने आपको किस तरह से परेशान किया, तंग किया और आपकी दावत में रखने डाले, रोड़े अटकाए, मुखालफत की, ये सब लोग जानते हैं। 13 साल के बाद अल्लाह ताला ने आपको हिजरत का हुक्म दिया और इससे पहले भी कुछ हिजरतें हुई हैं जिसमें मुसलमानों ने हबशा और दिगर इलाकों में अपने जाए पनाह के लिए हिजरत की थी, लेकिन रसूल करीम सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का की
लोगों की, बनु उमैया के लोगों की शदीद मुखालफत के बावजूद आपने सब्र व सुकून के साथ अपने आप को मक्कतुल मुकर्रमा में कायम रखा, वहीं मौजूद रहे और कहीं जाने की कोई आपने अल्लाह ताला से गुजारिश नहीं की, दरख्वास्त नहीं की, अपना अरीज़ा नहीं पेश किया। लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अपने महबूब को इंतहाई शानदार कामयाबी अता करने की जो अल्लाह ने फैसला किया था, उस फैसले की घड़ी आ गई थी और आपको हुक्म हुआ कि ए महबूब, अपने इस मुसीबत से निजात पाने के लिए अब आपको हिजरत का हुक्म दिया जाता है और आप हिजरत कीजिए। मेरी तकरीर का मौजू न हिजरत है, न ज़ाते रिसालत है, सिर्फ तमहीदी गुफ्तगू है। आपने हिजरत की और 10 साल मदीने में आपने क़याम किया। इसी में आपने 28 या 27 ग़ज़वे और सराया हुई। ग़ज़वात ने फतूहात के दरवाजे खोल दिए और आपने देखा कि अल्लाह ताला ने लोगों को फौज दर फौज के दीन में दाखिल होने के लिए उनका सीना खोल दिया। दोस्तों, नबी करीम सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रियासत मदीना का क़याम किया। 28 या 29 ग़ज़वात किए और नबी करीम ने अपने रब के फजल और हुक्म से फतेह मक्का का वो शानदार कारनामा अंजाम फरमाया कि दुनिया इस फतह से हैरत ज़दा रह गई। बातिल कुव्वतें आपकी इस ताकत से घबरा उठी और लोगों ने देखा कि वो नबी जिसने अपने घर वालों, अपने कबीले वालों से सख्त अज़ियत, मुश्किल बर्दाश्त किया था, उसने अपनी रहमत का बेपनाह खजाना लुटाया और सबको माफ कर दिया। दोस्तों, नबी करीम की कुल जिंदगी 63 साल है। 40 साल के बाद आपने ऐलान नबूवत किया। 23 साल में से 13 साल मक्के में गुजारा और 10 साल मदीने में गुजारा। उसके बाद आप अल्लाह के हुक्म से विसाल फरमा गए। लेकिन आपने एक ऐसी माशरे की बुनियाद डाली और अपने अहबाब की तरबियत की कि वो लोग रूह इस्लाम को आसानी से समझने लगे थे और अल्लाह के रसूल की तरबियत ने उन्हें खरा और कुंदन बना दिया था। उनमें खुलफाए राशिदीन और असहाबे अशरे मुबशरा की ज़ात बहुत अहम है। बकिया सहाबा की कई अक़साम हैं। अव्वलीन सहाबा, बदरी सहाबा, मक्की दौर के सहाबा, दावत इस्लाम के पहले दौर का सहाबा, हिजरत के बाद के सहाबा और मुख्तलिफ जंगों के बाद के सहाबा, फतह मक्का के बाद के लोग जो किसी हालत और मामलात को देखते हुए या अपने दरवाजे बंद होते हुए देखते हुए इस्लाम को कबूल किया। बहरहाल ये तमाम लोगों की एक फहरिस्त है जिसमें असहाब भी हैं, तुलका भी हैं, डर के मारे भी इस्लाम कबूल करने वाले हैं और खुशी से इस्लाम में दाखिल होने वालों की भी एक बड़ी और कसीर तादाद है। लेकिन
نبی کریم سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی انتقال یا وصال کے بعد جو آپ نے اپنے منہاج نبوت پر لوگوں کو ڈھالا تھا، چونکہ آپ کے بعد نبوت کا دروازہ بند ہے، آپ آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی کسی بھی طرح کا نبی نہیں آئے گا اور کوئی نیا نبی قطعی طور پہ نہیں آئے گا، آپ آخری نبی ہیں۔ آپ کے بعد اسی شورائی نظام کو ملوز خاطر رکھتے ہوئے مسلمانوں نے حضرت ابوبکر صدیق کو، اس کے بعد عمر فاروق کو، اس کے بعد حضرت عثمان غنی کو، اس کے بعد مولائے کائنات کو اپنا خلیفہ چنا۔ اس خلافت کے خلیفہ چننے کے طریقہ کار میں شورائیت کا بھرپور مظاہرہ کیا گیا، اور ان میں سے کوئی کسی نے اپنے بیٹے کو جانشین نہیں کیا۔ اپنی خلافت کے بعد، اپنی حکومت کے بعد کسی کے لیے یہ وصیت نہیں کی کہ اس کے بعد میرا بیٹا جانشین ہو اور مسلمانوں کا خلیفہ ہو۔ ہاں، طریقہ کار جو بتایا گیا تھا اس میں کافی حد تک جمہوری نظام کی شروعاتی دور کا وہ تو خال پایا جاتا ہے کہ اگر اس کو قائم رکھا جاتا تو آج جمہوریت کے چیمپئن مسلمان ہوتے۔ یہ یورپ کے لوگ اس بات کا دعویٰ نہ کرتے کہ جمہوریت ہم پوری دنیا میں لے کے آئے ہیں، بلکہ ان کو بتایا جاتا کہ رسول اللہ کے پروردہ لوگوں نے اس شورائی نظام کے ذریعے ہی جمہوریت کو ہندوستان میں عام کیا۔ لیکن اتفاق ہے کہ یہ 30 سال تک، 2.5 سال تک صدیق اکبر کا دور ہے، 10.5 سال تک وہ حضرت عمر فاروق کا دور ہے، اور تقریباً 12 سال تک حضرت عثمان غنی کا دور ہے، 5 سال تک حضرت علی کا دور ہے، اور حضرت علی کے شہادت کے بعد آپ نے کسی کو اپنا جانشین نہیں بنایا، بلکہ حضرت امام حسین نے اپنے آپ کو خلافت کے لیے پیش کیا، اور اس دور کے تقاضے کے مطابق آپ سے بہتر کوئی نہیں تھا، لوگوں نے اسے قبول کیا۔ 7، 8 یا 6 ماہ، 6 ماہ، 7 ماہ یا 8 ماہ، بہرحال تینوں قول ہے، راجح 6 ماہ ہے، آپ نے خلافت کی۔ لیکن آپ کی خلافت کو جاری نہیں رہنے دیا گیا، اور گیارہ سے 13 ہجری یعنی 632 سے 634 یہ دور صدیق اکبر ہے۔ 13 سے 24 ہجری یعنی 634 سے 645 10.5 سال یہ حضرت عمر فاروق کا دور ہے۔ حضرت عثمان غنی کا دور 24 سے 35 ہجری یعنی 645 سے 655 تک تقریباً 12 سال کا دور ہے، اور اس کے بعد حضرت علی مرتضیٰ علیہ السلام 35 ہجری سے 40 ہجری تک 655 سے 660 5 سال کا دور، اور اس کے بعد 6 ماہ یعنی 40 سے کے لاسٹ 40 کے ہاف کے بعد 41 کی شروعات تک ہجری یعنی 661 میں 6 ماہ تک حضرت امام حسین علیہ السلام کا دور ہے، امام حسن علیہ السلام کا دور ہے۔ امام حسن علیہ السلام کے بعد حالات کو اس قدر خراب کر دیا گیا، حالات حضرت عثمان غنی کے دور سے ہی خراب ہونے شروع ہو گئے تھے۔ میرا اس وقت شہادت عثمان غنی بھی موضوع نہیں ہے، انشاءاللہ شہادت عثمان غنی پر ہم تفصیل سے اس پہ گفتگو کریں گے، اور ان کے پیچھے کس طرح کی سازشیں ہوئیں، اور ایک سادہ لوح خلیفہ کو کس طرح سے پریشان کیا گیا، اور ان کے دور خلافت میں
किस तरह की बदعنवानियाँ की गई, किस तरह के करप्शन किए गए, इसके पीछे कौन लोग थे और किस तरह से आपके दौरे खिलाफत को ख़राब करके लोगों को बरगलाया गया और उसमें किस तरह के लोग शामिल थे, कैसे लोग शामिल थे, इस पर गुफ्तगू होगी। दोस्तों, हज़रत अली के दौर में 2 जंगें हुई, जंग जमल और जंग सिफ़ीन, और ये इंतहाई ख़तरनाक जंगें थीं, जिस पर हज़रत अली के हवाले से जब गुफ्तगू होगी तो इंशाअल्लाह इस हवाले से भी, इस मौजू पर भी गुफ्तगू करूँगा। 40 हिजरी यानी 661 में अमीर मुआविया से हज़रत इमाम हुसैन का एक अमन मुआहिदा हुआ, और इस मुआहिदे में 3 शर्तें थीं। एक शर्त उसमें यह भी थी कि अमीर मुआविया अपने वफात के बाद किसी को अपना जानशीन तख्त हुकूमत के लिए ऐलान नहीं करेंगे और मुसलमानों पे छोड़ देंगे, वो जिसे चाहे अपना खलीफा बना लेंगे और उसके जिम्मे हुकूमत की बागडोर दे देंगे। लेकिन इस अमन मुआहिदे की खिलाफ वर्जी अमीर मुआविया ने की और इस पर कायम न रहे। अमीर मुआविया हजरत उमर के बाद से ही अपने सियासी कदकाठ को फरोग देने के लिए और एक खास मंसूबे के तहत अपना काम शुरू कर दिया था। इनके मामलात की तारीखी मुताला हजरत उस्मान गनी के दौर में भी होना चाहिए और हजरत अली के दौर में भी होना चाहिए। कातिलाने हजरत उस्मान गनी का मुतालबा कितना सही था उस वक्त और कितना गलत था, इस पर भी एक तज्जियाती मुताला और तनकीदी निगाह से हमें देखना चाहिए। अमीर मुआविया ने एक जो माहौल पैदा किया, उसकी वजह से मदीने की मरकजियत पारा पारा हुई, काबे की मरकजियत पे भी धचका पहुंचा और हजरत अली के ज़माने में मुसलमानों के हुकूमत के 2 मराकिज़ कायम हो गए, दमिश्क में और कूफा में, बसरा में, कूफा या बसरा, ठीक है, कभी बहरहाल निज़ाम हुकूमत में तब्दीली आई, मरकज़ हुकूमत में तब्दीली आई और उसके बाद अमीर मुआविया 661 में 41 हिजरी में 661 ईस्वी में अपनी हुकूमत की बुनियाद डाली और मरकज़ हुकूमत दमिश्क को बनाया। अमीर मुआविया का दौर इमारत 41 ता 60 हिजरी 19 साल पे मुश्तमिल है, जो 661 से 680 ईस्वी पर मुहित है। अमीर मुआविया का ताल्लुक बनु उमैया से है और मैंने आपको बताया था कि बनु उमैया और बनु हाशिम की आपसी चपकलश, ताल्लुकात की कशीदगी और जंगो जदाल की कहानी बहुत पुरानी है, बहुत लंबी है और इसका सिलसिला बहुत दूर से चला आ रहा है। अमीर मुआविया के दौर में इमाम हुसैन के साथ किए गए अमन मुआहिदे की पासदारी नहीं हुई। मेहराब व मिंबर से अजीब व गरीब हरकतें हुई। अमीर मुआविया ही के ख्वाहिश और ईमा पर हजरत अली के खिलाफ मिंबरों से बदतहजीबी के कलमात अदा किए गए। तारीख के मुताबिक आपके साथ आप पे तबर्रा किया गया, आपको गालियां दी गई और गैर मुहज़्ज़ब कलमात से
آپ کو اور آپ کی ذات کو، آپ کے کارنامے کو، آپ کے خاندان کو یاد کیا گیا۔ یہ ایک دلخراش موضوع ہے، اس پر بھی ہمیں بہت غور و فکر کی ضرورت ہے، اور یہ کتابوں میں ہے، تواریخ کی کتابوں میں ہے۔ اسے ہمیں پڑھنے کی، سمجھنے کی، ٹھنڈے دل سے اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ کسی کی خوبی کو خامی بنا کر یا کسی کی خامی کو خوبی بنا کر جو بھی قوم پیش کرتی رہے گی، وہ قوم ہمیشہ گمراہیت کے دلدل میں پھنسی رہے گی، کبھی اسے نکل نہیں سکتی ہے۔ اگر کوئی قوم اپنے آپ کو مضبوط کرنا چاہتی ہے تو وہ اپنے تاریخ کے بھول بھلیوں سے نکلے اور صحیح تاریخ کو تسلیم کرے، غلط تاریخ کو ریجیکٹ کرے، اور جو صحیح طریقہ کار ہے اس کو اپناتے ہوئے حق کو حق مانے، باطل کو باطل مانے، اور اپنے تاریخ کی درستگی کے ساتھ اپنے مزاج کو درست کرے۔ تبھی وہ ایک بہتر قوم بن سکتی ہے، ایک بہتر قوم کہلا سکتی ہے، اور ایک بہتر قوم کے طور پر اپنا سکہ پوری دنیا میں جما سکتی ہے، غالب ہو سکتی ہے۔ ورنہ تاریخ کی بھول بھلیا میں رہنے کے باوجود وہ کبھی اقوام عالم پر غلبہ نہیں حاصل کر سکتی ہے۔ بتانا یہ ہے کہ جب ہم اس سے آگے چلتے ہیں تو امام حسن اور امیر معاویہ کے مابین جو معاہدہ ہوا تھا، اس میں ایک شرط یہ تھی جو میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ امیر معاویہ اپنے بعد کسی کو بطور حکمران مسلمانوں پر مسلط نہیں کریں گے، مگر امیر معاویہ نے اس معاہدے کی پابندی نہیں کی اور اپنے آخری ایام میں اپنے بیٹے یزید کو اپنا ولی عہد اور جانشین بنا کر مسلمانوں پر مسلط کر دیا، اور اس کے لیے امیر معاویہ نے امام حسن کی شہادت کے بعد کام شروع کر دیا۔ امام حسن کی شہادت 44 یا 45 ہجری میں 669 میں ہوئی، اور آپ کو زہر دیا گیا۔ کس نے زہر دیا؟ ظاہر سی بات ہے کہ وہ لوگ جن کو آپ سے خطرہ تھا۔ عوام سے آپ کو کوئی خطرہ نہیں تھا، عوام تو آپ کو چاہتی تھی، تو عوام آپ کو کیوں زہر دے گی؟ وہ لوگ آپ کو کیوں زہر دیں گے جن سے آپ کا کوئی خطرہ ہی نہیں تھا، جن سے آپ کو کوئی پریشانی نہیں تھی؟ تو جن لوگوں نے آپ کو زہر دیا وہ کون لوگ تھے؟ ان سب چیزوں کو سمجھیے۔ جن لوگوں سے آپ کو خطرہ تھا، جن لوگوں کو آپ سے پریشانی تھی، آپ کے وجود سے پریشانی تھی، آپ کی ذات سے پریشانی تھی، انہی لوگوں نے یہ سب سازش کی، اور اسی سازش کے تحت آپ کو 44 کے آخر میں یا 45 کی شروعات میں ہجری کے 669 میں امیر معاویہ کی وفات سے 12 سال قبل آپ کو زہر دیا گیا۔ زہر کس نے دیا؟ یہ بھی ایک تحقیق کا موضوع ہے۔ کس نے دلوایا؟ یہ بھی ایک تحقیق کا موضوع ہے۔ اور کیوں دیا گیا؟ یہ بھی ایک تحقیق کا موضوع ہے۔ تاریخ واضح کرتی ہے، تاریخ کو سمجھیے، تاریخ کے اشارات کو سمجھیے، تاریخ کے ثبوت کو سمجھیے، انشاءاللہ بہت کچھ سمجھ میں آ جائے گا۔ جن لوگوں کو اہل بیت سے تکلیف تھی، جن لوگوں نے امام حسن کو اپنے لیے یا اپنے اقتدار کے لیے خطرہ سمجھا، انہوں نے زہر دلوانے میں کسی سے بھی، خواہ وہ غلام ہو، آپ کے گھر کا کوئی فرد ہو، کوئی اور ہو، انہوں نے کلیدی کردار ادا کیا۔ امیر معاویہ 56 ہجری میں 675 عیسوی میں اپنی وفات سے تقریباً 4 سال پہلے اپنے دارالامارت دمشق سے 1000 کی جمعیت یعنی فوج لے کر کے مکہ اور مدینہ آئے،
पहले मदीना आए और यजीद के बैत के लिए लोगों को, आम मुसलमानों ने मदीना को डराकर, धमकाकर, लालच के जरिए और मुख्तलिफ हथकंडों के जरिए बैत पर आमादा किया और उनसे बैत ली। मगर अमीर मुआविया ने इमाम हुसैन से मुलाकात करके जब अपने नाअहल बेटे यजीद के लिए इमाम हुसैन से बैत का तलबगार हुए तो इमाम ने बैत से इनकार कर दिया। मदीना में अमीर मुआविया की ख्वाहिश और तलब पर सिर्फ इमाम हुसैन ने ही नहीं बल्कि इनकार करने वालों में इमाम हुसैन बिन अली के अलावा अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर, अब्दुल्ला बिन उमर, अब्दुल्ला बिन जुबैर का नाम सर फेहरिस्त है। अमीर मुआविया का डर, खौफ, धमकी, प्रोपगंडा, लालच, ये सब आम लोगों पर काम आ गया, लेकिन इन लोगों पर काम नहीं आया। अमीर मुआविया बहुत जुज़्ब हुए और तल्ख कलामी हुई, कुछ अजीब व गरीब कलमात के सदूर का भी तारीखी सबूत मिलता है, लेकिन अमीर मुआविया इन लोगों से बैत नहीं लिए और उसके बाद वो मक्का चले गए। मक्का में भी उन्होंने आम लोगों से बैत ली और उसके बाद वो दमिश्क चले गए। मैंने बताया कि अमीर मुआविया अपने वफात से 4 साल कबल यजीद की बैत के लिए राह हमवार करने लगे थे। 60 हिजरी यानी 680 ईस्वी में अमीर मुआविया फौत हो गए और बिस्तर मर्ग पर इमाम हसन से किए गए मुआहिदे की खिलाफ वर्जी करते हुए अपने बेटे यजीद को अपना जानशीन बनाने की वसीयत छोड़ गए। यजीद अपने बाप अमीर मुआविया की जानशीनी के ऐलान के साथ ही हुकूमत पर बैठा और अपने बाप की मिशन को पूरा करने के लिए सबसे पहले वाली मदीना वलीद बिन उकबा को खत लिखा कि हुसैन बिन अली, अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर, अब्दुल्लाह बिन उमर और अब्दुल्ला बिन जुबैर से मेरी बैत लो और अगर ये लोग मेरी बैत से इनकार करें तो इनकी गर्दनें उतार दो, इनका सर काटकर मेरे दरबार में जल्द अज जल्द रवाना करो। वलीद बिन उकबा ने जब इस पैगाम को हासिल किया यजीद से, यजीद के कासिद से, यजीद का यह पैगाम जब हासिल किया तो उसने मरवान से मशवरा किया कि इस मामले में क्या किया जाए। मरवान ने कहा कि अगर इन चारों में से 3 लोग बैत कर भी लें तो इमाम हुसैन कभी बैत नहीं करेंगे, इसलिए तुम इनके साथ सख्ती से पेश आओ, सख्ती से निपटो और इनका काम तमाम कर दो। तुम्हें इनके साथ सख्ती से निपटना होगा। वलीद ने इन तमाम लोगों को अपने पास बुलाने के लिए कासिद भेजा। कासिद जब इन हजरात के पास पहुंचा तो इन लोगों ने कहा तुम चलो मैं आता हूं। हजरत इमाम हुसैन ने भी यही कहा कि जाके कह दो कि मैं आता हूं और आप अपने, उस वक्त आप किसी दूसरे मकाम पर थे, आप अपने घर गए और अपने 30 जानसारों को, हाशमी जवानों को साथ लिया, लेकिन आपने ये कहा कि तुम सब दरवाजे के बाहर खड़े रहोगे और जब कोई शोर गोगा हो तो अंदर आना
لیکن میرے ہدایات کا انتظار کرنا۔ حضرت امام حسین ولید بن عقبہ کے پاس پہنچے اور کہا مجھے کیوں بلایا گیا تھا۔ ولید نے سب سے پہلے امیر معاویہ کی وفات کی خبر سنائی اور اس کے بعد یزید سے بیعت کرنے کا طلبگار ہوا۔ امام حسن بھرے دربار میں یزید سے بیعت کرنے کا ایک بار پھر انکار کیا، اپنی جرأت اپنی ہمت کا مظاہرہ کیا اور آپ نے کہا کہ میں جو کچھ کروں گا علن اعلان کروں گا، بھرے مجمع میں کروں گا، تمہارے چند لوگوں کے درمیان میں ایسی کوئی بات نہیں کروں گا۔ بات بڑھ گئی، آواز باہر نکلنے لگی، جانثار آ گئے، قریب تھا کہ کوئی حادثہ ہو جاتا، لیکن آپ نے حضرت امام حسین نے اپنے جانثاروں کو روکا اور کہا کہ کوئی ایسی بات نہیں کرنی ہے، خود کوئی پہل نہیں کرنی ہے، اور سمجھا بجھا کر کے انہیں ٹھنڈا کر دیا اور واپس جانثاروں کے ساتھ گھر تشریف لائے، کیونکہ ولید اور اس کے ساتھ مزید اس کے احباب و حواریوں نے یہ تیور دیکھ لیا تھا کہ حضرت امام حسین سے یزید کی بیعت لینا ناممکن ہے، کبھی ایسا نہیں ہو سکتا ہے۔ اور ولید نے سارے حالات لکھ کر کے یزید کو بھیج دیا۔ یزید نے جواباً خط لکھا ولید کو کہ ان حسین کا اور جو میری بیعت نہ کرے ان سب کا سر کاٹ کر بھیج دو، مگر نواز رسول امام حسین کا سر کاٹنے کی جرأت ولید نے نہیں کی اور سارے معاملات سے امام حسین کو آگاہ کر دیا اور اس نے بتایا اے امام، آپ کے خون کا پیاسا ہے، یزید وہ آپ کے قتل کے در پہ ہے، میں آپ کی عزت و حرمت اور آپ کی نسبت کا پاس کرتے ہوئے ایسا نہیں کروں گا، لیکن آپ کو حالات سے آگاہ کر دے رہا ہوں۔ یہی وہ حالات ہے سن 60 ہجری کا جو حضرت امام حسین کو کچھ سوچنے پہ مجبور کیا، اور آپ نے اس کے بعد سوچا اور یہیں سے کربلا تک پہنچنے کی ابتدا ہوتی ہے۔ یہی وہ پس منظر ہے جب آپ 28 رجب 60 ہجری 680 عیسوی میں بہت سوچ سمجھ کر کے امام حسین نے مدینہ چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ صبح صادق کے وقت آپ اپنے نانا جان کے قبر اطہر پہ تشریف لے گئے۔ مرکز انور پہ تشریف لے جانے کے بعد آپ نے اپنی فریاد پیش کی۔ آپ نے بتایا اے نانا جان، یہ آپ کی امت کے لوگ یا آپ کے کلمہ پڑھنے والے لوگ مجھے زبردستی بیعت لینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور ایک ایسا شخص جو آپ کے دین کا حامی و ناصر نہیں ہے، بلکہ آپ کے دین اور آپ کے احکامات کی خلاف ورزی کرنے والا ہے، جو فاسق و فاجر ہے اور نہ جانے کتنی قبیحات پہ کا حامل ہے، غمجن ہے، اور ایسے شخص جو آیت تطہیر کے پلے ہوئے لوگوں سے وہ بیعت طلب کرتا ہے، تو ایسا نہیں ہو سکتا ہے کہ میں اسے بیعت کر کے اس کو اپنا امیر مان لوں۔ یہ تو آپ کے لائے ہوئے دین کی مخالفت ہوگی۔ آپ نے جس منہاج علی النبوت کے لیے آپ نے جد و جہد کی، اپنی 23 سالہ زندگی میں آپ نے جو نظام قائم کیا، اس نظام کو آپ کا یہ نواسا لٹتے پٹتے اور برباد ہوتے ہوئے کیسے دیکھ لیا؟ کیسے اس کو برداشت کر لے؟ کیسے دیکھ لے گا؟
ابھی تو آپ نے جو شورائی نظام کی بنیاد پر جو خلافت قائم کی اور آپ نے کسی کو اپنا خلیفہ و جانشین اعلان نہیں کیا واضح طور پہ، اور جو مسلمانوں نے جس سسٹم کو، جس نظام کو قائم کیا تھا مضبوطی کے ساتھ، اس کو پلٹ دیا گیا۔ لوگ تو زمانہ جاہلیت کے نظام کی طرف بجائے شورائی نظام کے، امارت کی طرف، مطلق العنانیت کی طرف اور عمرہ کی طرف پلٹ گئے ہیں۔ اس نظام پر اپنی حکومت قائم کر رہے ہیں جس میں دیانتداری نہیں ہے، جس میں خدا خوفی نہیں ہے، جس میں تقوی اور پرہیزگاری نہیں ہے، جس میں لالچ ہے، خوف ہے، ڈرانا اور دھمکانا ہے، جس میں چال بازی ہے، جس میں سازش ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جب پھنستے ہیں تو نوک نیزہ پر قرآن اٹھا کر کے مسلمانوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جب مغلوب ہوتے ہیں تو اسلام کو یاد کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو غالب ہوتے ہیں تو اسلام کو پامال کرتے ہیں، وعدہ شکنی کرتے ہیں، احکام اسلام کو مجروح کرتے ہیں اور آپ کی لائی ہوئی دین اور شریعت کا مذاق اڑاتے ہیں۔ تو میں ان لوگوں کے ہاتھ پر کیسے بیعت کر لوں؟ میں ایسا نہیں کر سکتا۔ اور اپنے والدہ کے قبر پہ تشریف لے گئے، وہاں بھی آپ نے فریاد کی، اپنے نانی اور دیگر اپنے اقارب کے، اپنے بھائی کے قبروں پہ گئے، آپ نے ان سب کو سلام پیش کیا اور کہا کہ یہ رجب کا آخری تاریخ کے دنوں میں 28 غالباً 2 دن کے بعد، 2 دن پہلے، اب اس کے بعد سب لوگ دور دور سے حج کے لیے زیارت مرکز رسالت کے لیے مکہ اور مدینہ آئیں گے، لیکن یہ حسین جو ہے وہ مدینہ چھوڑ رہا ہے۔ آپ مدینہ چھوڑتے وقت اپنے کنبے کو لیے، اس میں خواتین ہیں، بچے ہیں، بیمار زین العابدین ہیں، اور بھی لوگ ہیں۔ ایک اور بچی ہے فاطمہ صغرا جو زیادہ بیمار ہیں، ان کو آپ نے نہیں لیا، اور ان کو آپ نے ام المومنین حضرت ام سلمہ اور حضرت عباس کی والدہ ام البنین کے ذمے دی۔ ان کی پرورش، ان کی تعلیم و تربیت، ان کی صحت کے لیے آپ نے ان سے گزارش کی کہ آپ اپنے نگہداشت میں رکھیں اور ان کی پرورش کریں۔ اس طرح ان کو چھوڑ کر ایک مختصر قافلہ جو مدینے سے روانہ ہوا، اور 30 شعبان 60 ہجری (680 میں آپ بروجمعہ مکہ مکرمہ پہنچ گئے۔ اہل مکہ کی کثرت سے آپ کی جانب رجوع دیکھ کر کے والی مکہ سعید بن وقاص بھاگ کر کے مدینہ آ گیا، مدینہ چلا آیا، اور وہاں سے حالات کے متعلق لکھ کر کے یزید کو بھیجا۔ حضرت امام حسین چند مہینوں تک خانہ کعبہ میں رہے، مکۃ المکرمہ میں رہے، اور پھر کچھ مہینوں کے بعد آپ جانب کوفہ نکل گئے۔ یہ ہے حضرت امام حسین علیہ السلام کی ہجرت اور بعد ہجرت کربلا کی طرف تشریف لے جانے کا پس منظر۔ دوستو، آپ نے اس تاریخی معاملات میں
دیکھا کہ کس طرح امام حسین نے اپنے کنبے کے ساتھ مدینے سے جانب مکہ اور پھر وہاں سے جانب کوفہ روانہ ہوئے. یہ ہے حالات اور اس کا پس منظر جسے ہمیں جاننے کی ضرورت ہے, جسے ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. دوستو, اسے سمجھ کر کے جب ہم آگے بڑھیں گے, جب کربلا کا پس منظر ہم پر واضح ہوگا, تو ہمیں پتہ چلے گا کہ کربلا کا اصل پیغام کیا ہے اور امام حسین اپنے کنبے کے ساتھ کیوں مدینے سے ہجرت کر کے کربلا کے میدان میں تشریف لے آئے اور انہوں نے وہاں چند اپنے کنبوں کے ساتھ اپنی جان خدا کے آفرین کر دی. اور اس عمل حسین نے, اس طرز عمل نے حسین کی ہمیں کیا سبق دیا, انشاءاللہ ہم آگے گفتگو کریں گے. ہمارا بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ہم پہلے کربلا اور کربلا کے پس منظر کو سمجھیں, حضرت امام حسین کی ہجرت کے پس منظر کو سمجھیں, اور پھر کربلا کی تعلیم کو, کربلا کے پیغام کو, کربلا کے اثرات کو اور کربلا کی عظمت کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.